अस्सलाम वालेकुम। आज 27 अप्रैल 2022 और 25वां रोज़ा है। पाकिस्तान में गुज़िश्ता 10 दिनों में हफ्ते भर में दो ट्रेंड्स मुसलसल गर्दिश करते रहे। उस पर लोगों ने अपने तमाम तर एनर्जी, टाइम और अपनी उसका टाइम दिया, काफ़ी ज़्यादा टाइम दिया। एक इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर और दूसरा दुआ ज़हरा। जो एक बच्ची जो उसके माँ बाप बताते हैं कि वो घर से निकली और गायब हो गई अचानक से। पूरे पाकिस्तान में उसके लिए दुआएं, दुनिया में खाना काबा में, नजफ़ अशरफ और तमाम बड़ी बड़ी मुक़द्दस जगहों पे उसके लिए दुआएं होती रहीं। बड़ी सोशल टीम्स जो हैं अपने अपने चैनल्स पे और जो है वो NGOs जो हैं वो उसको प्रमोट करती रहीं। तमाम मॉर्निंग चैनल्स में उसके ऊपर बात होती रही, उसके माँ बाप वो करते रहे। दो टॉपिक हैं, कोशिश करता हूँ जल्द से जल्द इस पे अपनी वो ख़यालात का इजहार करूँ और इस तमाम अपनी इस आज के ख़यालात को इस पे वीडियो में सेव कर सकूँ। सबसे पहली बात कि जो इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर क्राइम मिनिस्टर हमारे शहबाज शरीफ साहब जो सिलेक्ट हुए हुए हैं, जो जिन पे फ़र्द जुर्म आयद होनी थी या उनके केसेस चल रहे हैं, और उनकी कैबिनेट में कोई कहा जाता है 24 या 26 अफराद हैं जो कि ऑलरेडी सज़ा याफ्ता हैं या उनकी सज़ा चल रही है या सज़ा हुई भी है या वो किसी भी तरीके से कानूनी बेज़ाब्तिगियों में शामिल रहे हैं, उसका हिस्सा रहे हैं। इससे हमारे मुल्क में जो मुझे बड़ी शर्मिंदगी हुई और बड़ी हैरानगी भी होती है कि हम किसी अपनी सर्विसेज के अंदर, निजी कंपनी हो या सरकारी कंपनी हो, इदारा हो, जब वो किसी को अपनी किसी ड्यूटीज़ पे लगाता है तो वो देखता है कि ये बंदा किसी किस्म की कोई इसकी कानूनी तौर पे क्लियरेंस हो उसकी। लेकिन हमारे मुल्क में एक वज़ीर आज़म बन जाता है, मिनिस्टर बन जाता है, MNA MPA ओथ लेने पे आ जाते हैं। लेकिन ये क्या हमारे सिस्टम की ख़राबी है जो ये हो जाता है, ये कैसे हो जाता है और ये क्यों हो जाता है? इससे पूरे मुल्क में क्या इंप्रेशन जाता है? जो अलग अलग मुल्कों में अलग अलग जो विज़िट होते हैं उसमें हमारे मुल्क का नाम किस हद तक शर्मिंदगी और ट्रस्ट और कॉन्फिडेंस ख़त्म होता है अवाम का, उन लोगों का भी, कि अगर एक चोर, डाकू, लुटेरा, गुंडा और वॉट एवर जो भी उस पर दफा लगी हुई हैं, तो वो हम ना कोई ऐसा बंदा अपने घर में लेना चाहेंगे, ना ऐसे घर अपनी बेटी देना चाहेंगे, ना ऐसी जगह से अब कोई लड़के या किसी को बेटी लेना चाहेंगे, ना दामाद बनाना चाहेंगे, ना कारोबार में उसको अपना पार्टनर बनाना चाहेंगे, ना हम उसके साथ कोई ताल्लुक़ रखना चाहेंगे जिसके ऊपर कानूनी तौर पे पर्चा कटा हुआ हो, चाहे वो कितना ही अच्छा हो। हम उसके साथ शायद जान पहचान तो रख लेंगे, सोसाइटी में मजबूरी हमारी, रिश्ता नहीं रख सकते हम उससे। ये हमें नज़र आएगा कि वो सारी चीज़ें हमारी फैमिली सिस्टम्स को, हमारे पूरे इन्वायरमेंट को डैमेज कर देगा, ख़राब कर देगा। लेकिन हम उसको यही सारी, चाहे वो पर्सनल हो या प्रोफेशनल हो, यही फीलिंग आगे बढ़ के एक इदारे में और फिर उसके बाद एक मुल्क में चली जाती है। दिस इज़ शेम फॉर अस, फॉर एवरीवन, फॉर मी, कि एक जुर्म और सज़ा याफ्ता या मुलजिम या मुजरिम वॉट एवर अगर किसी कानूनी चारागोई में फंसा हुआ है तो आप उसको अपना सरबराह बना लें, मुल्क का सरबराह। हम उसको अपने घर का सरबराह, अपने महल्ले का, अपनी यूनियन का सरबराह नहीं समझते मुनासिब, वो मुल्क का सरबराह हो जाए। ये बहुत ही शर्मिंदगी और दुख और तकलीफ़ की बात है और हम हेल्पलेस हैं। यही कर सकते हैं कि नो क्राइम मिनिस्टर एंड इम्पोर्टेड और वॉट एवर, ये गलत है, ये नामंजूर। दुआ ज़हरा, मैं भी दो बेटियों का बाप हूँ, मेरा भी बेटा है, बेटियाँ हैं। मैं इसकी वजह सिर्फ ये समझता हूँ कि उस बच्ची को कुछ भी कहने से पहले मैं समझता हूँ कि ये गलत है। उस लड़की को हमें कुछ भी नहीं कहना चाहिए और ना ही उनके माँ बाप को कुछ कहना चाहिए। हमारे इर्द गिर्द जब इस तरह के इंसिडेंट्स होते हैं, इस तरह के वाक़यात रोनुमा होते हैं, तो वो हमें ये वेकअप कॉल होती है, ये हमें बताने के लिए, जगाने के लिए होती है कि हम एक नज़र अपने गिरबान में झांकें, हमारे बच्चे, हमारा घर कहीं किसी ऐसी हादसे से हमकिनार ना होने वाला हो। बस उस बच्ची को छोड़ दें और मैं नहीं समझता कि उस पर कोई कमेंट करना चाहिए। मैं तो बात करना भी मुनासिब नहीं समझता। वो उस लड़की ने, उसकी उम्र 14 साल है कि 18 साल है, निकाह नामा जाली है कि सही है, जिस लड़के से उसने अपने कोर्ट मैरिज को जाके घर से भाग कर किया, छुप कर किया, वो अमल उस लड़की को ठीक लगा। ज़रूरत इस बात की है कि मैं अपनी बेटी और हम सब अपनी बेटी को पहले ये तालीम दें, तरबियत करें, उसको समझाएं
اور اس پہ نظر رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو اپنے آپ کو اس کی نظر میں رکھیں. میری بیٹی کی نظر میں مجھے ہونا چاہیے، نہ کہ میری بیٹی کو میری نظر میں ہونا چاہیے. یہ مناسب نہیں ہے. اس لڑکی نے جو ابھی تک بات سمجھ آتی ہے، جو ذرائع سمجھ آ رہے ہیں، وہ یہ کہ اس نے سوشل میڈیا ایپ اور گیمز، ان دونوں کو سے وہ ٹریپ ہو گئی، وہ ایکسپلائٹ ہو گئی. اور ظاہر سی بات ہے کہ ہماری سوسائٹی میں یہ چیزیں ہیں. ہم چھوٹی عمر میں بچوں کو ٹام اینڈ جیری دکھاتے ہیں، جس میں کہ دونوں ایک دوسرے کو یا تو مار رہے ہوتے ہیں، یا بھاگ رہے ہوتے ہیں، یا چیزوں کو توڑ رہے ہوتے ہیں. ہمیں بچوں کو کارٹونز کے آگے، پھر وہی بچے جب بڑے ہوتے ہیں ان کے ہاتھ میں اور ایپس آتی ہیں، وہ ان ایپس سے سیکھتے ہیں، سمجھتے ہیں، اور جو سیکھتے ہیں اس کو اپلائی کر دیتے ہیں. تو اگر وہ بچی جو ہے وہ گیمز یا پب جی یا اور جو گیم کہہ رہے ہیں کہ اس میں جو کمیونیکیشن میڈیم ہوتا ہے، آپس میں میسیجنگ کر رہے ہیں، کال کر رہے ہیں، تو وہ چیز ہمیں سمجھنی چاہیے کہ وہ بچہ کیوں اتنا ٹائم اسپینڈ کر رہا ہے گیمز میں. ہم اپنے روٹین میں اپنے فیس بک اور انسٹا پہ تو نہیں لگے ہوئے ہیں کہیں. ایسا تو نہیں ہمارے بچے کو ہماری ضرورت تھی اور ہم اس وقت کسی اور ضرورت میں پھنسے ہوئے تھے انہی کے لیے. اپنے آپ کو یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم ان کی ہیلپ کر رہے ہیں. میں خود یہی کر رہا ہوتا ہوں. میں اپنی بیٹی کو، میں کبھی یہ نہیں کہتا کہ میں اس کی، لوگ کہتے ہیں نا کہ آپ اس کی آئی ڈی پہ چیک رکھیں اور اس کو دیکھیں. کیوں دیکھیں یار؟ آپ اپنی بیٹی کو انسٹا چیٹ پہ کیوں انگیج ہونے دے رہے ہیں؟ آپ خود انگیج ہوں، وقت دیں. میں نے اپنے بچوں کو یہ سمجھایا، بیٹا یہ اس کو ان انسٹال کر دو، یہ تمہاری زندگی میں اتنے وائرس، اتنے میل ویئر اور اتنے ٹروجنز انسٹال کر دیں گے کہ آپ پھنس جائیں گے، آپ نہیں نکل سکتے. مجھ جیسا بندہ جو 45 سال سے اوپر کا بندہ ہے، میں رک جاتا ہوں، میں اٹک جاتا ہوں، میں دوسری ایپس میں موو کر جاتا ہوں. میں واٹس ایپ میں اپنے آفیشیل کمیونیکیشن سے ایک لنک سے نکل کے ایک ویب سائٹ، اور ایک ویب سائٹ سے نکل کے ایک فورم میں جا کے ٹائم انگیج کر دیتا ہوں. ساری ذمہ داریوں کے باوجود، ساری سمجھ ہونے کے باوجود، ساری باتیں کرنے کے باوجود، کہیں نہ کہیں میں دیکھتا ہوں کہ میرا وقت برباد ہو جاتا ہے. میں ایموشنل ہو جاتا ہوں، میں ڈسٹرب ہو جاتا ہوں. تو آپ سوچیں کہ ایک بچہ جو 12 سال کا ہے، 8 سال کا ہے، 10 سال کا ہے، جو جوان ہے، پوٹینشیل بنڈل آف انرجی ہے، وہ کہاں جائے گا؟ اس کو وہ یہ چیزیں کیسے مینیج کرے گا جس پہ کوئی گھر کا بریڈ اینڈ بٹر نہیں چلانا اس نے؟ اپنی وائف، اپنی بیٹی کی تعلیم اور بچے کی ایجوکیشن نہیں دیکھنی. وہ کیوں کرے گا؟ وہ کیوں ایکسپلائٹ نہیں ہوگا؟ تو ہمیں اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے، اس کو ٹائم دینے کی ضرورت ہے. دعا اور ایسی بیچاری اور بہت سی بچیاں ہیں جو ان کو نہیں عقل، نہیں سمجھ کہ وہ اتنے بڑے فیصلے، وہ فلم، ڈرامے، یہ جو ہمارے الگ رنگ برنگے قسم کے چینلز ہیں جن میں صرف یہی چل رہا ہے کہ ایک لڑکا اور ایک لڑکی اور اس سے جڑے ہوئے 10 لوگ، وہ بس ان کو ایک دوسرے کو حاصل کر لینا ہے. جیسے کہ لائف کا کوئی گیم کا کوئی سٹیج ہے، ایک سٹیج پار کرنا ہے، آگے بڑھنا ہے، ملنا ہے، بات کرنی ہے، نمبر مل گیا، ملاقات کرنی ہے، ملاقات کرنے کے بعد اپنی وش منوانی ہے، گفٹ دینا ہے. ایٹ دا اینڈ اس کا اینڈ کیا ہونا ہے؟ یہی ہونا ہے. تو بس دعا کریں اللہ تعالیٰ تمام بچیوں کو محفوظ رکھے، تمام ماں باپ کو اپنے اولاد کے سامنے اور ان کی اولاد کو اپنے ماں باپ کے سامنے سرخرو رکھے، اور اللہ رب العزت ہم سب کی حفاظت فرمائے، تمام شر سے، تمام فساد سے، تمام اس غلاظت سے. سب کو اللہ رب العزت محفوظ رکھے. میرے لیے بھی دعا کیجیے گا. بہت شکریہ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.